चाहता हूँ मैं आप कुछ एग्जांपल दे के आपको। बहुत ही पहले आप कह लें, बिल्कुल बचपन में कहीं मैंने कॉलेज के ज़माने में मैंने सिन एंड साइंस के नाम से एक किताब पढ़ी, जिसके ऑथर का नाम था डाइसन कार्टर। ये बिल्कुल एक आउट ऑफ एडिशन किस्म की किताब होगी, कहीं मिलने नहीं आपको लगी। ये अर्ली 20th सेंचुरी में अमेरिकन कम्युनिज़म में, और अमेरिकन कम्युनिस्ट था ये आदमी डाइसन कार्टर, उसने ये किताब लिखी। और ये थी कि सोवियत यूनियन का सोशलिस्ट एक्सपेरिमेंट की बड़ी उसमें तारीफ़ थी, बहुत सी बातें थी, बहुत सी मुझे भूल गई। एक चीज़ उसमें से मुझे बड़ी अजीब व गरीब किस्म की याद रह गई है, जो बड़ी चुभती हुई बात थी, जो मेरे जहन में ही बैठ गई। डाइसन कार्टर एक जगह पे ये लिखता है कि सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट जो हैं सोवियत यूनियन में, वो ये बिलीव करते हैं कि जब एक औरत जो है अगर शादी में अपने खामन के ऊपर टोटली तौर पे, माली तौर पे, माशी तौर पे डिपेंडेंट होती है, दिस इज़ नॉट ट्रू लव, बिकॉज उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है एक्सेप्ट टू लव दैट मैन। अच्छा, मैंने जब ये स्टेटमेंट पढ़ी तो मेरे 14 तबक रोशन हो गए, बिकॉज मैं पाकिस्तान में बैठा ये किताब पढ़ रहा था, मुझे समझ ही ना आए कि यार ये क्या बकवास कर रहा है। लेकिन ओवर द ईयर्स वो स्टेटमेंट मेरे जहन में रही और मुझे बात समझ आई कि जब तक आपकी माश, आपकी लिविंग इंडिपेंडेंट नहीं होती, और यही वजह है कि अमेरिकन औरत जो प्रोफेशनल है, ये वेस्टर्न औरत जो प्रोफेशनल है, वो अपने आदमी और अपने हस्बैंड को उस तरह से परसीव ही नहीं करती जिस तरह से सरताज को हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश में एक औरत परसीव करती है। बिकॉज सरताज नहीं, उसको दिन का नाश्ता भी देना है, दोपहर का खाना भी देना है, रात का खाना भी प्रोवाइड करना है, उसके बच्चों की भी कफ़ालत करनी है, उसकी भी कफ़ालत करनी है, उसकी शॉपिंग भी करनी है। तो उस औरत के जो सरताज के जो आइडियाज़ होते हैं, बाय एंड लार्ज आप 99% उस बेचारी औरत के वही आइडियाज़ होते हैं। उसकी तमाम तर शख्सियत अपनी सरताज की शख्सियत के साथ ही मिक्स हो जाती है। उसके तमाम पॉलिटिकल व्यूज़, रिलीजियस व्यूज़, कल्चरल व्यूज़, सोशल व्यूज़ जो हैं वो सरताज की थिंकिंग के साथ साथ ही चलते हैं। लेकिन ये सिर्फ एग्जांपल मैंने आपको दी बात को समझाने के लिए, ताकि एक प्रोवोकेटिव चीज़ आपके जहन में आ जाए। जिस मुल्क और जिस माशरे में बहुत बड़ी तादाद में ऐसे लोग एग्जिस्ट करते हों जिनको अपनी ज़रिया माश पे इंडिपेंडेंटली कंट्रोल ना हो, वहाँ इंडिपेंडेंट थॉट नहीं हो सकती। जिस मुल्क में बहुत ज़्यादा लोग 40, 50, 60% लोग जो हैं वो बड़ी प्रिविलेज किस्म की सरकारी नौकरियां करते हों, पंजाब हुकूमत, केपी हुकूमत, सिंध हुकूमत, फ़लाँ बोर्ड, फ़लाँ दिस, आर्मी, GHQ या GHQ के इदारे, तो ज़ाहिर है कि उनकी सोचने समझने की सलाहियतें जो हैं वो बहुत ज़्यादा महदूद हो जाती हैं। जब मैंने कुछ अरसे के लिए सिविल सर्विसेज ज्वाइन की तो मैंने अपने आप को बहुत ज़्यादा कमज़ोर महसूस करना शुरू कर दिया। जब मैं एक गरीब हाउस ऑफिसर था अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के एक हॉस्पिटल, सर्विसेज हॉस्पिटल में, तो पहले हमें 1500 रुपये मिला करते थे पेड हाउस जॉब के। मेरी पेड हाउस जॉब थी, फिर बढ़ा के सरकार ने 2500 रुपये कर दिए। उस 2500 रुपये में ज़ाहिर है उस वक्त भी बहुत ही कम थे, अब तो ज़ाहिर है बिल्कुल भी आपका दिन का ही खर्चा होता होगा लोगों का। 2500 रुपये में मेरा पेट्रोल भी पूरा नहीं होता था सुजुकी 800 का। लेकिन मैं अपने आप को बहुत आज़ाद महसूस करता था सोचने के लिए। जब मैंने सिविल सर्विसेज ज्वाइन की और मुझे जॉब मिली बड़ी खुशी किस्म की, तो मेरे पास सडनली प्रिविलेज आ गया, लेकिन साथ ही मैंने अपने आप को बहुत ज़्यादा कमज़ोर, महदूद और लिमिटेड महसूस करना शुरू कर दिया। बिकॉज़ विद इन सेवरल मंथ्स मुझे एहसास हुआ कि जिस अपार्टमेंट या बंगले में मैं हूँ, जो गाड़ी में चलाता हूँ, जो पेट्रोल में डालता हूँ, जो ड्राइवर मुझे मिला हुआ है, जो गनमैन भी थोड़े अरसे के लिए मुझे मिला है, जो सारी लोग मेरी इज़्ज़त कर रहे हैं, जो दफ्तर मिला है, जो सारे लोग सर कर रहे हैं, ये सारे के सारे लोग जो हैं इसी एक जॉब से रिलेटेड हैं। हर दिन जो मैंने सरकार की नौकरी में गुजारा, मेरी शख्सियत मजरूह होती चली गई, मैं कमज़ोर से कमज़ोर होता चला गया, मेरी सोचने समझने की सलाहियतें ख़त्म हो गईं, मैं डरा हुआ रहता था, मेरी कमर में हमेशा दर्द होती रहती थी, नींद मुझे कभी खुद से आती नहीं थी, अपने अंदर से मेरी खुद एतमादी सारी ख़त्म हो गई। और वो खुद एतमादी मेरी वापस बहाल होना शुरू हुई जब मैंने सरकार की वो नौकरी जो है ख़त्म की। जब मैं सिविल सर्विसेज ऑफ पाकिस्तान की नौकरी करता था तब मुझे ये समझ आई कि मेरा बाप जो है, जो एक जनरल प्रैक्टिशनर था मीरपुर आज़ाद कश्मीर में, वो कितना आज़ाद मंश और कितना ताकतवर शख्स था। बिकॉज़ वो अपनी 100-100, 200 रुपये की जो भी फ़ीस लेता था वो सैकड़ों लोगों से लेता था। एट द पीक ऑफ हिज प्रैक्टिस हज़ारों लोग मेरे बाप के जो है पेशेंट थे, जो मीरपुर के आगे पीछे डोडियाल, चक्सवारी, जेहलम, दीना, गुजरात, सोहावा, पता नहीं कहाँ कहाँ से आते थे। कोई सरकार, कोई प्रेसिडेंट, कोई प्राइम मिनिस्टर, कोई हुकूमत जो है वो मेरे बाप और मेरे बाप के जो क्लाइंट्स, कस्टमर या पेशेंट थे उनके दरमियान में हाइल नहीं हो सकती थी।
تب مجھے پتہ چلا کہ میرا باپ جو ہے وہ اپنی سوچ کے اندر اور اپنی تھنکنگ کے اندر ایک بالکل آزاد شخص تھا، اسٹرانگ آدمی تھا، اور میں اس کے مقابلے میں بہت ہی کمزور شخص تھا۔ اب واپس آ جائیں پاکستان کے میڈیا کے اندر، چونکہ پاکستان کے میڈیا میں کسی جگہ پر یہ ڈیبیٹ ہوئی ہی نہیں ہے کہ آپ کے جو میڈیا پرسنز ہیں، اینکر پرسنز ہوں یا پروڈیوسرز ہوں یا اسسٹنٹ پروڈیوسرز ہوں یا رپورٹرز ہوں، ان کے کچھ بنیادی حقوق ہوں گے، ان کی ایک سرٹن پیڈ منیمم سیلریز ہوں گی، منیمم سیلری سے کم ان کو سیلری مل نہیں سکتی، کانٹریکٹ ان کے فوری طور پہ ٹرمینیٹ نہیں ہو سکتے، کانٹریکٹ کی نہ ہی پاکستان کی عدالتوں نے ان کانٹریکٹس کو ڈیفینڈ کیا، یعنی کانٹریکٹ اگر کسی نے سال کا کیا ہے یا 2 سال کا کیا ہے یا 3 سال کا کیا ہے تو وہ پہلے اس کی ایک سینکٹیٹی ہونی چاہیے، تھوڑی سی ہے بھی تھی لیکن اب تو خیر پاکستان میں کسی چیز کی بھی سینکٹیٹی نہیں بچی۔ جس ملک میں اور جس انڈسٹری کے اندر جب تک لوگوں کی جاب سیکیورٹی نہیں ہوگی، ان جاب سیکیورٹی سے میرا مطلب ہرگز وہ نہیں ہے جس قسم کی جاب سیکیورٹی پنجاب حکومت میں ہے کہ آپ بول نہیں سکتے، سوچ نہیں سکتے۔ میں اس جاب سیکیورٹی کی بات کر رہا ہوں جس قسم کی جاب سیکیورٹی میں ویسٹرن ہیمسفیئر کے اندر دیکھ رہا ہوں۔ ابھی میں برٹن جب آیا ہوں تو تقریباً کئی یورپین ممالک سے پھر کے آیا ہوں، اور اس طرح ظاہر میں امریکہ میں رہتا ہوں۔ جو ایک یہ بیسک اسینشل کارڈینل پرنسپل ہے پالیٹکس کا کہ لوگوں کے پاس ایک سرٹن کائنڈ آف جاب سیکیورٹی ایگزسٹ کرتی ہے، ان کی جاب مجبور نہیں ان کو کرتی کہ وہ کس طرح سے سوچیں یا وہ کیا کریں۔ یہاں پر اچھا امریکہ تو اس لحاظ سے سب سے زیادہ خوبصورت ملک ہے جہاں کوئی سیٹ ہے ہی نہیں ہے۔ امریکن کارپوریشنز جو ہیں وہ بیسکلی پبلک لمیٹڈ لارج کارپوریشنز ہیں، ڈی پرسنلائزڈ ہیں، وہاں جو لوگ کام کرتے ہیں ان کا اور کسی سیٹ کا کوئی ریلیشن شپ نہیں، ان کے اوپر جو باسز کی سپروائزری لیئرز ہیں وہ بھی ساری کی ساری جو ہیں وہ ایک سسٹم آف لاء کے ذریعے آپریٹ کر رہی ہیں۔ جب میں انگلینڈ آیا تو میں نے دیکھا کہ یہ بالکل ایک نیشن آف شاپ کیپرز ہے، دکاندار ہیں، چھوٹی چھوٹی بزنس اسٹیبلشمنٹس ہیں، اور یہاں اس قسم کی آزادانہ انڈیپینڈنٹ سوچ کی پرورش نہیں ہو سکتی یورپ کے بہت سے حصوں میں جس طرح کی امریکہ میں پائی جاتی ہے۔ پاکستان کے اندر جو سب سے بڑا کرائسس ہے، لوگ کہتے ہیں ڈی ایچ اے نے پیسے پکڑ لیے، ادھر کرپشن ہوگی ادھر کرپشن ہوگی، یس آف کورس یہ چیزیں امپورٹنٹ ہیں اور ان کی ہم بات کرتے بھی رہیں گے، لیکن اصل ایشو یہ ہے کہ پاکستان کا جو انتظامی سیاسی سرکاری ڈھانچہ ہے اس سے پاکستان کے لوگوں کی سوچنے سمجھنے کی، آزادانہ سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیتیں ہیں وہ ختم کر دی ہیں۔ جب لوگوں کی آزادانہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں تو پھر ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ سوچ کیا ہوتی ہے۔ وہ جو کنویں کے مینڈک والا قصہ ہے جو آپ میں سے بہت سے لوگ واقف ہیں، جب دریا کا کہتے ہیں کہ ایک سمندری طوفان آتا ہے اور ایک سمندر کا مینڈک جو ہے وہ ایک گاؤں کے ایک جو ہے ایک گاؤں کے کنویں میں سمندری مینڈک جو ہے وہ گر جاتا ہے، اور وہاں پر جو ایک گاؤں اس کنویں کا جو اپنا مینڈک ہوتا ہے اس کے درمیان ڈائلاگ ہوتا ہے، کہتا ہے تم کون ہو؟ اس نے کہا یار میں سمندر کا مینڈک ہوں، میں سمندر سے آیا ہوں۔ تو وہ گاؤں کا مینڈک اس کو کہتا ہے، اس کنویں کا مینڈک جو ہے وہ اسے کہتا ہے کہ سمندر کیا ہوتا ہے، ساگر کیا چیز ہے؟ تو وہ کہتا ہے یار سمندر ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے، میں تمہیں کیسے ایکسپلین کروں، اب یہ تو بالکل چھوٹی سی جگہ ہے۔ تو وہ جو کنویں کا مینڈک ہے وہ 1/4 آف دی کنویں کے اندر ایک گول چکر لگاتا ہے، اسے کہتا ہے اتنا بڑا ہوتا ہے یا اس سے بھی بڑا ہوتا ہے؟ اب سمندر کا مینڈک کیا کہے، وہ اسے کہتا ہے یار بھائی نہیں، اس سے بہت بڑا ہوتا ہے۔ وہ آدھے پینڈے میں چکر لگا دیتا ہے اس کے کنویں کے، پھر کہتا ہے اس سے بڑا تو نہیں ہوتا ہوگا۔ اب وہ سمندر کا مینڈک فرسٹریٹ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں بھائی اس سے بہت بڑا ہوتا ہے۔ اب کنویں کا مینڈک جو ہے وہ کیا کرتا ہے کہ پورا کا پورا جو پیندہ ہے کنویں کا اس کے گرد بڑی زبردست قسم کی ایک موو کرتا ہے، یعنی پیندے کے ساتھ ساتھ چلتا ہے، اور بڑے فاتحانہ طریقے سے وہ کنویں کے سمندر کے مینڈک کو کہتا ہے اس سے بڑا تو نہیں نہ ہو سکتا۔ تو اب یہی کہانی پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے لوگوں کی ہو گئی ہے کہ چونکہ یہ بیچارے کنویں کے مینڈک ہیں، خواہ وہ فوج میں ہوں یا سول بیوروکریسی کے اندر ہوں یا یونیورسٹیوں کے اندر ہوں یا لمز میں بیٹھے ہوئے ہوں یا کہیں کے اوپر بھی ہوں یا میڈیا میں ہوں، ان کا ذہن جو ہے وہ بالکل ریسٹرکٹ کر دیا گیا۔ جب آپ کا ذہن ریسٹرکٹ ہو جاتا ہے، ہر وہ چیز جو آپ کو عجیب لگتی ہے یا آپ میری طرح کی جو میں بکواس کر رہا ہوں، پھر یہ آپ کو مارنے کو دھوڑتے ہیں، کاٹنے کو دھوڑتے ہیں، ان کو لگتا ہے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ پتہ نہیں کوئی بدتمیزی کر رہے ہیں ان کے ساتھ۔ آئی ہوپ آئی ہیو آنسرڈ دی کویسچن کہ پاکستان کے بہت سے ٹی وی اینکرز جو مختلف چینلز میں کام کر رہے ہیں 5-5 سال سے، وہ ایک مخصوص طریقے سے کیوں سوچتے ہیں۔